बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के इस वीडियो में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन के 3 साल के वाक़यात पेश किए जाएंगे। लिहाजा आप लोगों से गुजारिश है, हमारी इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए। ये उन दिनों की बात है जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तकरीबन 3 बरस के थे। बचपन में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश जनाब हज़रत दाई हलीमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने की, और बचपन में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहने लगे, अम्मी जान मेरे भाई बहन रोज़ कहाँ चले जाते हैं, मैं घर में अकेला रहता हूँ। जनाब दाई हलीमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहने लगी, बेटा मुहम्मद वो रोज़ बकरियाँ चराने के लिए जंगलों में चले जाते हैं। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अम्मी जान कल से मैं भी उनके साथ बकरियाँ चराने के लिए जाया करूँगा। दाई हलीमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने जब नन्हे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुफ्तगू सुनी तो इंतहाई प्यार से कहने लगी कि मेरे प्यारे बेटे, तुम अभी बहुत छोटे हो, नहीं तो मैं तुम्हें ज़रूर बकरियां चराने के लिए भेज देती। मगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बार बार इसरार किया कि मैं कल ज़रूर अपने बहन भाइयों के साथ बकरियां चराने के लिए जंगल में जाऊंगा। दूसरी तरफ दाई हलीमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से प्यार बहुत करती थीं, और जनाब अब्दुल मुत्तलिब ने भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जनाब हज़रत दाई हलीमा को सब कुछ बताया हुआ था। जब नन्हे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार इसरार कर रहे थे तो साथ ही आपकी रज़ाई बहन खड़ी थी। वो कहने लगी, अम्मी जान आप फिक्र न करें, हम सुबह होते ही मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने साथ बकरियां चराने के लिए ले जाएंगे, क्योंकि हमने जब देखा है जब ये घर से बाहर निकलते हैं तो आसमान से एक अबरहा यानी बादल इनके ऊपर साया करता है। परिंदे इनकी तरफ देखकर आसमान के ऊपर मुंडलाना शुरू कर देते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बाहर निकलते हैं तो हमें ऐसा लगता है जैसे सारे ज़माने की खुशियाँ हमारे साथ चल रही हैं। जनाब दाई हलीमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने जब अपनी बेटी की बात सुनी तो दाई हलीमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुबह जाने की इजाज़त दे दी। अगला दिन होते ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने भाई बहनों के साथ बकरियां चराने के लिए चले गए, और उधर दाई हलीमा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में फ़िक्रमंद थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने बहन भाइयों के साथ चलते जा रहे थे कि एक जगह जाकर रुक जाते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने बहन भाइयों से कहते हैं कि तुम इतनी दूर बकरियां चराने के लिए क्यों जाते हो। आपकी रज़ाई बहन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ देखकर कहने लगी, हम इसलिए अपनी बकरियों को दूर चराने के लिए ले जाते हैं कि करीब कोई चरागा नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 साल की उम्र में जब अपनी बहन की ये बात सुनी तो कहने लगे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के होते हुए तुम्हें घास की फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। आज से हम करीब ही अपनी बकरियों को चराया करेंगे। मेरा रब इन पत्थरों के ऊपर ही घास पैदा कर देगा। जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहन ने यह बात सुनी तो वो कहने लगी कि नन्हे मोहम्मद, ये कैसे हो सकता है कि इन पत्थरों के ऊपर घास आना शुरू हो जाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 3 साल की उम्र थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ के लिए हाथ उठाए और अल्लाह ताला के हुक्म से वो ज़मीन जहां कभी घास तक का निशान तक न था, नन्हे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अभी अपने हाथ नीचे नहीं किए थे कि हर तरफ मैदान में घास ही घास और हरियाली ही हरियाली हो गई। ये मंजर देखकर आपकी बहन सीमा बहुत खुश हो गई और कहने लगी कि बेशक आपने जो कहा वो सच कर दिखाया। इस तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से जनाब दाई हलीमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर में खुशियां ही खुशियां आने लगीं। जो बकरियां कभी दूध नहीं देती थीं, पतली और दुबली थीं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत से वो मोटी हो गईं और वो सारे कबीले से ज्यादा दूध देती थीं। एक दिन सारे मोहल्ले की औरतें इकट्ठी होकर जनाब दाई हलीमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास आ गईं और कहने लगी कि ए हलीमा, तू अपनी बकरियों को ऐसा क्या खिलाती है कि इनके थनों से दूध खत्म नहीं होता और हमारी बकरियां दूध नहीं दे रही। तो जनाब हज़रत दाई हलीमा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ इशारा करके कहा कि जब से ये नन्ना बच्चा यानी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी गोद में आए हैं, अल्लाह ताला ने मेरे घर में रहमतों का ऐसा नज़ूल किया है कि हर तरफ बरकत ही बरकत और रोशनी ही रोशनी है। वो औरतें हज़रत दाई हलीमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से कहने लगी कि अब हम ऐसा क्या करें कि हमारे घर में भी इनकी रहमतें और बरकतें नाज़िल होना शुरू हो जाएं। तो दाई हलीमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा कि जिस चरागाह में हमारी बकरियां चरती हैं
تم بھی اس چراگاہ میں اپنی بکریوں کو بھیجا کرو، ہو سکتا ہے کہ ان کی برکت سے تمہاری بکریاں بھی دودھ دینا شروع کر دے۔ محترم ناظرین، روایات میں آتا ہے کہ اگلا دن ہوتے ہی سارے کے سارے قبیلے والوں نے اپنی ساری کی ساری بکریاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گروہ کے ساتھ بیچ دی، اور جب شام کو ساری کی ساری بکریاں واپس لوٹیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برکت سے وہ بکریاں جو کبھی دودھ نہ دیتی تھیں، لاغر تھیں، مگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برکت سے انہوں نے خوب دودھ دیا، اور اس طرح پوری کی پوری بستی میں خوشیاں ہی خوشیاں پھیل گئیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہنسی خوشی حضرت دائی حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ساتھ اپنے بچپن کی زندگی گزار رہے تھے کہ ایک دن آپ کا بھائی دوڑتا دوڑتا گھر آیا اور آ کر کہنے لگا، امی جان ہماری ایک بکری کو شیر اٹھا کر لے گیا۔ تو جناب حضرت دائی حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہا بہت پریشان ہوئیں اور ایک کونے میں بیٹھ کر سوچنے لگیں کہ آج تو شیروں نے ہماری بکری اٹھائی ہے، اگر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وہ شیر اٹھا کر لے جاتے تو میں جناب حضرت عبد المطلب کو کیا جواب دیتی؟ میں نے اچھا کیا کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بکریاں چرانے کے لیے میدان میں نہیں بھیجا۔ مگر دائی حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو یہ معلوم نہ تھا کہ آج تو منظر ہی عجیب ہونے والا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جناب حضرت دائی حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس آئے اور پریشان ہونے کی وجہ پوچھی تو حضرت دائی حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا کہ شیر آج ایک ہماری بکری اٹھا کر لے گئے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ پریشان ہونے کی بات نہیں ہے، جیسے ان شیروں نے بکری اٹھائی ہے ویسے ہی وہ زندہ اور سلامت بکری کو واپس چھوڑ کر جائیں گے۔ جناب دائی حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف دیکھنے لگی اور کہنے لگی، بیٹا تم ادھر مت جانا، یہ شیر بہت ظالم ہوتا ہے، ابھی تک تو اس نے ہماری بکریوں کو کھا لیا ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ وہ شیر ہرگز ہماری بکریوں کو نہیں کھا سکتے۔ 3 سال کے ننھے محمد اور حضرت دائی حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہا جنگل کی طرف سفر کر رہے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جیسے ہی ان گھاس کے میدانوں میں پہنچے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک اونچی چوٹی پر چڑھ گئے اور آپ کہنے لگے کہ اے شیرو، کون ہے وہ شیر جس نے میری بکری کو اٹھایا ہے؟ تو سارے کے سارے جنگل کے شیر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں کھڑے ہو گئے۔ دنیا میں پہلی بار ایسا ہوا تھا کہ ایک ننھا سا 3 سال کا بچہ شیروں سے خطاب کر رہا ہے اور وہ سر جھکا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یعنی کہ 3 ماہ کے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے کھڑے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا کہ شیرو، تم نے ہماری اس بکری کو کیوں اٹھایا؟ تو شیر کہنے لگا کہ اللہ کے نبی، پہلے آپ روز آتے تھے، آپ کی بکریاں میدان میں چرتی رہتی، پورا دن آپ بکریاں چرایا کرتے تھے، اور ہم سارے کے سارے جنگل والے شیر پورا دن آپ کا دیدار کرتے، اور جب آپ گھر کو واپس چلے جاتے تو ہم بھی لوٹ جاتے۔ مگر ہم نے دیکھا کہ کئی دن ہو گئے ہیں آپ بکریاں چرانے کے لیے میدان میں آتے ہی نہیں، تو پھر ہم نے سوچا کہ کیوں نہ آپ کی ایک بکری کو ہی اٹھا کر لے جائیں۔ ہم نے سوچا کہ یہ بکریاں چرانے کے لیے تو نہیں آتا، مگر اب اپنی بکری کو بچانے کے لیے تو ضرور آئے گا، اس لیے ہم آپ کی بکری کو اٹھا کر لے گئے، مگر آپ کی بکری زندہ سلامت ہے، ہم نے اسے کوئی نقصان نہیں پہنچایا۔ حضرت دائی حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کمالات دیکھ کر بہت ہی پریشان تھیں کہ یہ ننھا سا بچہ ہے اور شیروں سے باتیں کر رہا ہے۔ محترم ناظرین، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب حضرت آدم علیہ السلام کا آٹا گوندا جا رہا تھا تو میں اس وقت بھی اللہ کے ہاں نبی تھا۔ بہرحال شیروں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بکری واپس کر دی، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شیروں سے کہا کہ اب تم جنگل کی طرف واپس لوٹ جاؤ، کسی جانور کو تنگ نہیں کرنا۔ جب شیروں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات سنی تو شیر نبی کریم کی بات سن کر جنگل کی طرف واپس لوٹ گئے، اور اس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زندہ بکری کو لے کر جناب حضرت دائی حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر واپس لوٹ آئے۔ محترم ناظرین، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کافروں نے بہت ظلم اور ستم کیا تھا۔ ایک ظلم اور ستم کا واقعہ کچھ اس طرح ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کعبہ میں بیٹھ کر اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مشغول تھے۔ ابو جہل نے سوچا کہ کیوں نہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تنگ کیا جائے، یہ روز آ کر ہمارے بتوں کو برا کہتا ہے۔ قریب کسی نے ایک اونٹ ذبح کیا ہوا تھا۔ ابو جہل نے جا کر ان لوگوں کو ساری کی ساری بات سمجھائی۔ وہ لوگ ابو جہل کی چال میں آ گئے اور انہوں نے لا کر
ऊंट के कुछ हिस्से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर डाल दिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त सजदे में गए हुए थे और अल्लाह ताला की इबादत में मशगूल थे। मोहतरम नाज़रीन, इस तरह काफी वक्त गुजर गया मगर कोई शख्स भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद को ना पहुंचा। इस तरह जनाब हजरत सैयदा फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा को खबर पहुंची कि काफरों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ये शरारत की है। जनाब फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा, जो अभी बहुत छोटी थी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंची और आकर वो ऊंट की कुछ गलाजत जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म पर पड़ी हुई थी वो उतारी और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक कुएं के करीब ले गई। जनाब फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अच्छी तरह धोया। मोहतरम नाज़रीन, जनाब हजरत सैयदा फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने अपने नन्हे नन्हे हाथ आसमान की तरफ उठाए। ये पहला मौका था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने वालों में से किसी ने मुशरिकीन मक्का के लिए बद्दुआ की। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी बिल्कुल करीब खड़े थे। उन्होंने देखा कि जनाब हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने दुआ के लिए हाथ उठाए और कहा, ए मेरे रब, जिसने भी तेरे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ऐसा किया है तो उसको तबाह बर्बाद कर दे। और ये पहला मौका था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी उन काफरों के लिए बद्दुआ की। यानी कि इससे पहले काफरों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बड़े बड़े जुल्म और सितम किए, मगर अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके लिए यही दुआ करते थे कि या इलाही, मुझे इनकी आने वाली नस्लों से इस्लाम की खुशबू आती है। मगर ये पहला मौका था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि या रब, जिस तरह फातिमा कह रही है इस तरह तू कर दे। और वो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी जो करीब खड़े सारा मंजर देख रहे थे कि जनाब फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के नन्हे नन्हे हाथ उठे हुए हैं। वो कहते हैं कि जब गज़वा बदर हुआ, यानी कि जंगे बदर हुई, वो काफर जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उस दिन जुल्म और सितम कर रहे थे, मैंने देखा शीबा, उतबा, रबीशा, बड़े बड़े जालिम काफर आज मैदान में पड़े हुए हैं, किसी की लाश दूसरे कोने में है। वो सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहने लगे कि बेशक मैंने उस दिन देखा था कि जनाब सैयदा फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अपने नन्हे नन्हे हाथ उठाए थे और इन काफरों के लिए बद्दुआ की थी। और आज मैंने देख लिया कि सैयदा फातिमा ज़हरा की दुआ कबूल हो गई। और आज ये वो काफर जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर हंसते थे और ताने मारते थे, आज इनके कटे हुए सर जमीन के ऊपर पड़े हुए हैं और इनका कोई पुरसाने हाल नहीं है। मोहतरम नाजरीन, अल्लाह ताला ने अपने प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा था, मगर कुछ काफर और जालिम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फिर भी तंग किया करते थे। मगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें हर वक्त दुआ देते और कहते कि या इलाही, ये काफर नादान हैं, ये बुतों की पूजा कर रहे हैं, या इलाही इन्हें तू सीधा रास्ता दिखा। मोहतरम नाजरीन, ये तो था नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन के कुछ मुख्तसर वाक़यात। आप लोगों को ये हमारी वीडियो कैसी लगी? और अगर आप मज़ीद ऐसी वीडियो देखना चाहते हैं तो बराए मेहरबानी हमारे चैनल MU वॉइस को ज़रूर सब्सक्राइब करें।